अस्सलामुअलैकुम। एक्सपर्ट्स के साथ मैं हूं महरीन जमील। नाज़रीन, पीटीआई के साथ एक बार फिर से बड़ा हाथ हो गया और कारकुनान की खुशियां धरी की धरी रह गईं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद हुकूमत ने बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना शिफा अस्पताल से कराने की बजाय पिम्स हॉस्पिटल में करा लिया, जिसके बाद उन्हें फौरी तौर पर वापस अडयाला जेल भी मुंतकिल कर दिया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कि बानी की हमशीरा उस्मा खान इलाज के तमाम मराहिल के दौरान मौजूद रहीं, जबकि डॉक्टर्स ने बानी पीटीआई को तिब्बी तौर पर मुकम्मल सेहतियाब करार दे दिया और इस तमाम मामले पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान लफ्जी जंग तेज हो चुकी है। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि पीटीआई कारकुनान की पैदा करदा सिक्योरिटी सूरत हाल की वजह से बानी पीटीआई का शिफा अस्पताल में मुआयना नहीं कराया गया, जबकि पीटीआई का इल्ज़ाम है कि सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात हैं कि बानी पीटीआई का शिफा अस्पताल में इलाज कराया जाए और मेडिकल बोर्ड भी तश्कील दिया जाए। हुकूमत ने पिम्स अस्पताल से तिब्बी मुआयना कराकर अदालती अहकामात की खुली खिलाफ वर्जी की है। दूसरी जानिब खबरें ये भी आ रही हैं कि हुकूमत ने बानी पीटीआई के शिफा अस्पताल में इलाज के खिलाफ फैसले पर दोबारा नजरसानी की दरख्वास्त दायर कर दी है और इसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अदालती फैसले में जेल रूल्स को नज़रअंदाज किया गया है, लिहाजा इस पर नजरसानी की जाए। बानी पीटीआई की अडयाला जेल वापसी पर पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने सख्त रद्देमल देते हुए असम्बलियों से इस्तीफों की धमकी भी दे दी है। इसी से मुतालिक हमारा पहला और बड़ा सवाल ये है कि बानी पीटीआई के इलाज के मामले में अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी आखिर किसने की, हुकूमत ने या फिर पीटीआई ने? आज के पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अयाज खान, आमिर इलियास और इसके अलावा फैसल हुसैन, नवीद हुसैन साहब। सबसे पहले नवीद साहब, आपसे जानना चाहूँगी, बानी पीटीआई के इलाज और वापस अडयाला जेल मुंतकली के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान लफ्जी जंग शुरू हो चुकी है। दोनों एक दूसरे पर इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि उसने खिलाफ वर्जी की है। आपके ख्याल में अदालती हुक्म के खिलाफ वर्जी असल में किसने की, हुकूमत ने या पीटीआई ने? देखिए, ये एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। हमने देखा कि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब के हवाले से जो हुक्म दिया और उसको जिस तरह से वेलकम किया गया, पीटीआई की तरफ से जिस तरह से वेलकम किया गया, इवन इंडिपेंडेंट जो तज्ज़ियाकार हैं उनकी तरफ से जिस तरह से उसको वेलकम किया गया। और एक नज़र ये आ रहा था कि शायद ये जो मुल्क में 3-3.5 साल से जो सियासी अफरा तफरी और जो सियासी इंतशार है, वो टेम्परेचर जो है वो कम होने लगे। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि पीटीआई के मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं उनकी तरफ से ट्विटर के ऊपर, एक्स के ऊपर जो है वो पैगामात आए। पार्टी के कारकुनान को ये कहा गया कि जी वो शिफा हॉस्पिटल की तरफ ना जाएं और कोई भी जो है वो उस तरह से जो है कोई जलसा जुलूस कुछ भी जो है वो नहीं हुआ। तो एक बड़ी एक खुशाइन चीज़ नज़र आ रही थी और सभी इसको वेलकम कर रहे थे। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से ये एक, देखिए, शुरू से जब गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर थे उनकी तरफ से जिस तरह के बयानात आ रहे थे, लॉ मिनिस्टर कह रहे थे कि जी हम रिव्यू में जा रहे हैं, फिर राना सनाउल्लाह साहब और बाकी जो पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से जिस तरह के बयानात आ रहे थे, तो वो एक लग रहा था कि गवर्नमेंट खुद ही उनके पास कोई एक डायरेक्शन नहीं है। और एंड में ये हुआ कि उन्होंने जाके रिव्यू में चले गए। तो जो इंटेंशन था वो तो जाहिर हो गया कि जी वो नहीं करवाना चाह रहे। और फिर शायद ये भी एक इम्प्रेशन क्रिएट किया गया जिस तरह से सोशल मीडिया के ऊपर गवर्नमेंट की तरफ से और गवर्नमेंट के करीबी जो साफी हैं उनकी तरफ से कि एज इफ कि जी इमरान खान साहब जो है वो फाइनली वो केव इन कर गए, वो झुक गए और उन्होंने जो है वो डील कर ली। और फिर जो कुछ भी हुआ, सुप्रीम कोर्ट का जो वाज़ेह हुक्म था कि उनको शिफा लेके जाना है, आप देखें अगर आप उनके जो ज़ाती मालिज हैं उनको गाड़ी में बैठ के एक डेकोय कॉन्वॉय क्रिएट करके उनको जो है आप शिफा तक लेके आ सकते हैं, तो इसका मतलब है कि कोई रास्ते में कोई ऐसी रुकावट नहीं थी, लेकिन आपने करना ही नहीं था। ये तो गवर्नमेंट का इंटेंशन जो है वो जाहिर हो गया। आप ये कह रहे थे कि जी हम सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं कि बाकी कैदियों के लिए भी ये, आपको क्या नवाज शरीफ साहब के ज़माने में ये नहीं याद था? वो एक कन्विक्टेड शख्स और उसको जिस तरह से जो उसकी रिपोर्ट्स बनाई गई घर पे बना के और फिर उनको जो है वो मुल्क से बाहर भेजा गया और फिर मुल्क से बाहर जितने हफ्तों के लिए भेजा गया था उसके बाद वो आए ही नहीं। तो क्या उस वक्त आपको कानून की बालादस्ती नहीं याद आ रही थी
इस वक्त जो है आप सबके लिए कानून जो है वो मसावी की बात कर रहे हैं, तो इशू ये है कि इनका इंटेंशन डे वन से ठीक नहीं था। फिर जिस तरह से लेके गए उन्होंने, तो शायद गवर्नमेंट की तरफ से और उनके जो हैंडलर्स हैं उनकी तरफ से तो ये इंप्रेशन था कि एज एफ कि जी इमरान खान साहब ये 8 माह की जो कैद तनाई है, इसके बाद वो इनकम्युनिकाडो थे, वो किसी से बात उनकी नहीं हो पा रही थी, तो एज एफ कि जी सब कुछ ठीक हो गया, अब लोग भूल भुला गए। लेकिन जैसे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया, हमने देखा कि किस तरह से जो है लोगों ने उसको लिया। अच्छा, अब ये कहना कि जी ये पीटीआई की तरफ से जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की गई है, वहां पे कमिटमेंट दी, वहां पे कमिटमेंट क्या दी गई थी ये जरा देखना है ना। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने तो ये कहा कि जी आपने इनको पिम्स अस्पताल मुंतकिल करना है, वहां डॉक्टरों का बोर्ड बैठेगा, वो जो रिपोर्ट देगा उसकी बेसिस के ऊपर जो भी आगे कार्रवाई होगी की जाएगी। अब पीटीआई की तरफ से ये कमिटमेंट दी गई कि जो बोर्ड जो भी फैसला करेगा उसके ऊपर जो है वो कोई सियासत नहीं होगी। अब गवर्नमेंट की तरफ से उसको जो उन्होंने खुद तौहीन अदालत की है, अदालत के हुक्म को जिस तरह से उन्होंने हवा में उड़ाया है, वो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, वो उल्टा जो है वो पीटीआई को कह रहे हैं कि जी उन्होंने तौहीन अदालत की है। तो आप अगर ये भी देखा जाए नवीद साहब, अगर ये भी देखा जाए पाकिस्तान को इंप्रेशन आप ये दे रहे हैं कि अदालत बाहर थे, अगर मुल्क की सबसे बड़ी अदालत जो है वो उसकी बात नहीं मानी जा रही, तो आप किसकी बात मानेंगे? और अवाम का अगर अदालत के ऊपर से एतमाद उठ जाता है ना, तो देखिए ऐसे में फिर आप लोगों को वो राह दिखाते हैं जो वायलेंस की राह है, जो तशद्दुद की राह है, कि इस मुल्क में कोई कायदा नहीं, कोई कानून नहीं, कोई अदालत नहीं, और जिसके पास ताकत है वो ये कुछ कर सकता है। लेकिन ये हमेशा याद रखें, व्हाट गोज राउंड कम्स राउंड, अंग्रेजी में कहते हैं जैसा आप करेंगे वैसा आप भरेंगे। ये आज जो कुछ कर रहे हैं तो कल ये भी याद रखें कि ये आपके साथ भी हो सकता है। लेकिन कहने वाले तो ये भी कहते हैं नवीद साहब कि जो इमरान खान ने किया है आज वो भी वही सब कुछ भुगत रहा। खैर आमिर साहब, आपसे जानना चाहूंगी, अगर सुप्रीम कोर्ट लीगी कायद नवाज शरीफ को बैरून मुल्क इलाज के लिए भेज सकते हैं, रिलीफ मिल सकती है उन्हें, तो बानी पीटीआई भी तो साबिक वजीर आज़म है, उन्हें भी निजी हॉस्पिटल में इलाज और फिर तिब्बी मुआयने का हुक्म दिया गया, तो इस पर हुकूमत ने अमल दरामद क्यों नहीं किया? हुकूमत इतनी परेशान क्यों है इस मामले पर? नहीं, परेशान तो दोनों पार्टियां थी। कल लगा रहे थे न्यूजीलैंड की टीम जो पाकिस्तान में आए थे, कोई लिख रहे हैं बाहर से किस शेर की आमद है, प्रोग्राम फलाना हो गया, और देखें प्रोटोकॉल लग गए शिफा में, पता नहीं क्या क्या ट्वीट आ रहे थे लोगों के, और गुफ्तगू हो रही थी, मिठाइयाँ खा रहे थे कि जी देखें मौजूद है। और आपको याद होगा इस प्रोग्राम में हम यहाँ सारे बात किया करते थे, जब नवाज शरीफ को हॉस्पिटल भेज रहे थे तो 80,000 कैदी यहाँ पे भी याद आया करते थे, जैसे कल गवर्नमेंट ने याद कर ली। वक्त बदलता है, कहानी वहीं पे रह जाती है, कुछ भी नहीं होता। सियासतदान इसी तरह ही जलीलो खार हो रहे हैं इस मैदान के अंदर, क्योंकि आपस में बात नहीं करते। जब आपस में बात नहीं करते और उन्हीं से बात करना चाहते हैं जो आपको लताड़ते हैं, तो फिर आप भुगतते हैं। मकाफात अमल, आपने बिल्कुल दुरुस्त बात कही अभी जो कह रही थी कि ये तो फिर सबको पता है कि क्या होना है, तो फिर बैठ जाएं। आज मौलाना फजलुर रहमान के साथ अपोजिशन के लोग सारे बैठ के खाना खाएंगे। कल से जब से इन्होंने कहा है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि भाई बेहतरीन बात है, काश अपोजिशन आवाम के लिए बैठ जाए। क्या है, हाफिज नईमुर रहमान के अलावा कोई बंदा सोलर पे, ये जो पेट्रोलियम लेवी पे कोई खड़ा हुआ है इस मुल्क में? और उसके साथ लोग नहीं खड़े होते, जिधर जाते हैं और बड़े आराम से अपने अपने लीडर के लिए सारे बही खा बन जाते हैं कि नहीं ये ठीक पॉलिसियाँ हैं। तो क्या अवामी पॉलिसी पे भी एक मुतहदा अपोजिशन कोई बात करने के लिए तैयार होगी? सवाल ही नहीं पैदा होता। आप देख लें जितनी सहूलतकारी इन अपोजिशन की जमातों ने इस पूरे अरसे में शहबाज शरीफ हुकूमत की किया, किसी ने नहीं की। आप कल देखें, कल एक बिल आया, बिलावल भुट्टो परसों सख्त तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, खड़े होकर बिल की हमायत कर दी। अहमद वली खान ने टिका के पूरी तकरीर की हमायत कर दी, बाकी बाइकाट करके वॉकआउट करके सहूलतकारी कर गए। भाई करो ना, फिर अगर करनी है बात तो करो ना, निकल गए वहां से। अब आप आ जाए इमरान खान के केस के ऊपर। हम जिस दिन ये फैसला सुप्रीम कोर्ट से आया था, हमने कहा था कि इनका कोई 16 सितंबर की डेट नहीं है, इन्हें हॉस्पिटल लाएंगे और वापस ले जाएंगे। सही। बिल्कुल उसी तरह ही हुआ जिस तरह प्लान एग्जीक्यूट किया गया था, क्योंकि उसके अंदर 16 सितंबर की रिपोर्ट लिखी गई थी। ये नहीं कहा गया था कि इन्हें गुड टू सी यू वाले चीफ जस्टिस की तरह पुलिस लाइन में रखें, अपने खर्चे पे मुर्गे शुर्गे खिलवाएं, मेहमान होंगे आप हमारे। वो सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर किया था ना, उसमें सारे का सारा। अब यहाँ पे इलाज था। अब डॉक्टर उज़्मा ने जो आज कहा कि वो माशाल्लाह बिल्कुल फिट हैं, अल्लाह करे उनको और फिट रखे इमरान खान साहब।
اس ملک کے لیڈر ہیں, بڑے لیڈر ہیں, اور ان کا بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہے, وہ صرف انگزائٹی کا شکار ہیں, اور جو کہ ہم اور آپ دفتر میں بیٹھے اور ہمیں کوئی کہہ دے آپ 2 دن نہیں جا سکتے تو سارے انگزائٹی کا بھی شکار ہو جائیں گے, سب کچھ ہو جائے گا. اس کے تو 3 سال ہو گئے. اس کے اوپر بات ہونی چاہیے ان کی پارٹی کو. دیکھیں یہ جو کہتے تھے بیرسٹر گوہر بار بار سمجھا رہے تھے کہ بھائی نورین خان صاحبہ جائیں, لکھ کے دیں سپرنٹینڈنٹ جیل کو اور ملاقات کر لیں کہ میں باہر آ کے بیان نہیں دوں گی. انہوں نے دیا لکھ کے, ملاقات کی, تو بھائی یہ سپریم کورٹ کی ضرورت ہی نہ پڑتی آپ کو. بیرسٹر گوہر کی کوششیں جو پس پردہ رابطے تھے وزیر اعلیٰ کو کیوں جلسے میں اعلان کرنا پڑا کہ ہماری ملاقات کرا دیں, ہمیں پتہ لگ جائے, ہم آپ کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے, گفتگو نہیں کریں گے. تو آئے نا واپس اسی رستے پہ جو پہلے سے آپ کو بتا رہے تھے. آپ نے 2 دسمبر کو نہ کیے ہوتے اس قسم کے بیانات, ٹویٹ نہ کیے ہوتے تو یہ ملاقاتیں بند ہی نہیں ہونی تھی. اور آج بیرسٹر گوہر تو ابھی بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہے, وہ تو ابھی بھی دھمکیاں دے رہے ہیں حکومت چھوڑنے کی. حکومت اسمبلیاں چھوڑنے کی, تو چھوڑ دیں, مطلب پہلے بھی چھوڑ کے گئے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایشو یہی ہے کہ بھئی آپ کا فیصلہ کیا ہے, آپ نے کیا کرنا ہے. آپ دھمکی لگانے ہیں, آپ 27 ستمبر کو ضرور تشریف لائیں. جب آپ یہ کہیں گے کہ کفن پہن کے آئیں گے اور ہم نہیں جائیں گے تو پھر آپ کا انتظام گورنمنٹ نے تو کیا ہوا ہوگا, آپ بے فکر ہو جائیں. ہم کہہ رہے تھے جب چیف کمشنر اسلام آباد یہ ریویو ڈالیں, اور وہ کس کے انڈر ہے, محسن نقوی کے, اور محسن نقوی کس کی نشاندہی کرتا ہے, تو یہاں کہانیاں اتنے تجزیے ہو رہے تھے کہ پیج پھٹ گیا, فلانا ہو گیا. ہم کہہ رہے تھے بھائی ریویو کس نے ڈالا, ذرا دیکھو تو صحیح, پیج تو وہیں کھڑا ہے. تو پھر فیصلہ بھی انہوں نے ہی کر لیا. تو کس چیز کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں کہ جناب یہ ختم ہو گئے؟ بھائی یہ اسی طرح ہی کھڑے ہیں, انٹیکٹ کھڑے ہیں. اپنے آپ میں چینج لائے پی ٹی آئی, اپوزیشن سیاست کو سیاست کے ذریعے کرے, راستے بنائے. دیوار پہ ٹکر مارنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, آپ اور ہم دیکھ لیں گے. صحیح. اچھا ایاز صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں توہین عدالت کس کے زمرے میں آ رہی ہے, حکومت یا پھر پی ٹی آئی؟ اور پھر اگر دیکھا جائے عوام کس پر اعتماد کرے؟ مطلب سپریم کورٹ اتنا بڑا ادارہ اور وہ کوئی آرڈر کر رہا ہے اور پھر سیاستدان اسے ہوا میں اڑا رہے ہیں. اچھا مجھے تو بڑا مزہ آتا ہے ایسی سچویشن میں کہ بڑی دور کی کوڑیاں لائی جا رہی ہوتی ہیں, بڑے عجیب و غریب چیزیں. وہ چل رہا تھا جی کہ وہ ڈیل ہو گئی اور بیک گراؤنڈ بہت زیادہ رابطے ہو گئے, اور ایک سابق آرمی چیف چلے گئے, وہ جا کے منا لیا انہوں نے عمران خان کو. علیمہ خان نہیں مان رہی تھی, بالآخر وہ مان گئیں. اور اس کے بعد جب ان کو پیمز لے جایا گیا, شفا بھی نہیں لے جایا گیا, تو پھر مطلب وہ سارا کچھ چینج ہو گیا کہ بھئی اگر ڈیل ہوئی بھی تھی, کوئی باتیں ہو چکی تھی, طے شدہ معاملات تھے, تو پھر ایٹ لیسٹ چلیں وہاں نہ روکتے, لے کے تو جاتے کہیں ان کو چیک اپ کے لیے. لیکن ظاہر ہے گورنمنٹ نے ایک طے کیا ہوا تھا کہ ہم نے نہیں لے کے جانا وہاں, جو مرضی ہو جائے. ریویو پٹیشن ڈالی اور اس کے بعد جو وزراء بیانات دے رہے تھے, ایک وہ طارق فضل چودھری ہیں جو یہاں تک بھی کہہ رہے تھے کہ ان کو بیرون ملک بھی بھجوایا جا سکتا ہے علاج کے لیے. ظاہر ہے بورڈ جو فیصلہ کرے گا. اب بورڈ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی بورڈ کوئی تھا وہاں, شفا کے بھی ڈاکٹر آ گئے اور وہ بھی پیمز کے بھی موجود تھے. لیکن ظاہر ہے گورنمنٹ دعوے کر سکتی ہے, اور پھر گورنمنٹ جب چاری ہوتی ہے, جس کے پاس طاقت ہوتی ہے, اختیار ہوتا ہے, وہ نہیں لے جانا چاہ رہے تھے تو قطع کلامی کے لیے معذرت, لیکن مجھے یہ بات یہاں پر سمجھ نہیں آ رہی. اگر جو حکومت ہیں یا عدالتیں کسی بھی مریض کو باہر کے ملک بھجوا سکتی ہیں علاج کے لیے, تو پھر پرائیویٹ ہاسپٹل میں کیوں نہیں, کیوں اتنی سختی؟ دیکھیں بات سمپل ہے, وہ جس طرح کا ماحول بنا تھا, اب رانا صاحب کو یاد ہوگا, میں خود یہاں بیٹھ کے وہ حمایت کیا کرتا تھا. مجھے کبھی وہ 80,000 مریض اس میں یاد نہیں آیا تھا, اس لیے یاد نہیں آیا تھا کہ وہ ایکس پرائم منسٹر کی بات ہو رہی تھی. جب کسی ایکس پرائم منسٹر یا اس طرح کی شخصیت کی بات ہوتی ہے تو پھر میں کوئی اور میرے لیے وہ جواز نہیں ہوتا کہ جی اس کو کیوں دے رہے ہیں کہ باقی قیدیوں کو کیوں نہیں دیں گے. یہ جواز حکومتوں کے گھڑنے کا ہوتا ہے, وزیروں کے گھڑنے کا ہوتا ہے, ہمارے لیے نہیں ہوتا ایز جرنلسٹ. تو بات یہ کہ اس وقت سب سے زیادہ ہم شور کر رہے تھے کہ جی عمران خان صاحب, نواز شریف صاحب کو کیوں نہیں بھیجا جا رہا. لیکن فرق ہے دونوں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں. اچھا. کہ عمران خان کو جب لایا جاتا ہے, جس طرح سے ہائپ کریٹ ہو جاتی ہے پورے ملک میں, وہ نواز شریف صاحب کے وقت نہیں ہوئی تھی. مجھے یاد ہے یہ ایک سروسز ہاسپٹل کے باہر ایک کیمپ لگایا ہوا تھا پی ایم ایل این نے, اور یہ شکوا کرتے تھے کہ یار لوگ نہیں آتے تھے کہ ظاہر یکجہتی کے لیے, اور وہاں منع بھی کیا لیکن لوگ پہنچ گئے ہیں. اب یہاں منع کیا, لیکن آپ گورنمنٹ ان کو کارکن کہے جو مرضی کہے. دیکھیں ایک 3 سال سے جو لیڈر اندر ہوتا ہے نا, اور جو
डटा हुआ है, वो कहता है कि ठीक है मैं यहाँ बैठा हूँ, ज़ाहिर है उसके लिए लोगों की हमदर्दियाँ होती हैं और वो नज़र आ रही हैं। आमिर वो बात कर रहे थे मोहसिन नकवी साहब की, और राना साहब मैं आज उनकी पुरानी गुफ्तगू सुन रहा था तो मुझे बड़ा मज़ा आया उनके एक जुमले का, जो मतलब SHO वाली नहीं वो SHO वाली नहीं, एक और थी, वो चस दे गई मुझे। वो कहते हैं हुकूमत का भी यही ख्याल है और हमारा भी यही ख्याल है। अच्छा। खैर ज़ाहिर है नकवी साहब, क्योंकि हुकूमत एक तरफ है, नकवी साहब हकायक होते हैं दूसरी तरफ है, वो कह सकते हैं ये, लेकिन मुझे चस पड़ी आई इस जुमले की। ज़ाहिर है उन्होंने कहा तो मासूमियत में ही, बेध्यानी में ही वो कह गए थे, और उनकी कारकर्दगी तो आज भी मुझे नज़र आ रही है लीड्स टेस्ट में, जो टीम परफॉर्म कर रही है। सबसे ज़्यादा उनका फेवरेट जो सलमान अली आगा है, वो उसको कप्तानी दे दी यार। कहते हैं आपको पास भिजवाएं। नहीं, हालत ये है कि वो 20 ओवर्स के मैच में बॉलर्स को यूज नहीं कर सकता यार, उसको टेस्ट मैच का आपने कप्तान स्टैंड इन बना दिया, किसी और को बना देते यार। नकवी साहब की कारकर्दगी से तो मैं खुश ही बड़ा हूं। सर उनका कॉन्फिडेंस भी तो चेक करें ना, उन्होंने आज ये भी तो कहा है कि थर्ड पार्टी ऑडिट करवा लें वुज़रा की कारकर्दगी के ऊपर। अब ये थर्ड पार्टी कौन सी है ये नहीं उन्होंने वाज़ेह वो किया। पार्टी वो अपनी है, उनकी जो थर्ड है वो उसी की नाम लेते हैं, क्योंकि ये तो फर्स्ट एंड सेकंड पार्टीज होगी ना, थर्ड पार्टी उनकी अपनी है और बिल्कुल उसका ऑडिट हो जाना चाहिए। बहरहाल ये तासुर इमरान खान के हवाले से कि कोई डील करके वहाँ आया था हस्पताल में, वो गवर्नमेंट ने खुद दूर कर दिया। ये हरकत करके ये काम ठीक नहीं किया हुकूमत ने। देखिए इसके बड़े रिपरकशंस होंगे। ये जो उज़मा खान की जो मीडिया टॉक की बात हो रही है ना, ये इंटरनेशनली देखी जाती है डिजिटल मीडिया पे, सोशल मीडिया पे। आपने जनवरी में GSP प्लस स्टेटस के लिए भी आपका रिव्यू होना है, ये भी जहन में रखिएगा। और वहाँ इंसानी हकूक को बहुत अहमियत दी जाती है, स्पेशली यूरोपीय यूनियन में। तो ये जो काम जो भी कर रहा है ना, वो मुझे इस मुल्क का खैर खा नहीं लगता। बस मैं यहाँ पे अपनी बात करूँ। सही। अच्छा फैसल साहब, आप क्या समझते हैं, जेल सुपरिटेंडेंट बाकायदा कह रहे हैं कि बानी पीटे डिप्रेशन का शिकार हैं, ब्लड प्रेशर का भी इशू है, सेहत के मसले मसाइल उनके साथ चल रहे हैं, उनका इलाज करवाया जाए और अहले खाना से मुलाकातें भी हों, लेकिन हुकूमत इसके बरक्स बिल्कुल उलट बात करिए, जबकि ख्वाजा सिर्फ तो हलफ भी उठा रहे हैं कि हुआ ही कुछ नहीं, मसला ही कोई नहीं। देखिए इस सारी सूरत हाल के ना बहुत सारे पहलू हैं। ये जो बात की जा रही है कि उनकी बहनों ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सुप्रीम कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी की, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो ये था उसमें ज़रूर था कि इस इशू को बाहर डिस्कस नहीं किया जाएगा, बिल्कुल पाबंदी थी, लेकिन उसके साथ ये फैसला भी था कि जो उनकी बीमारी से मुताल्लिक रिपोर्टें हैं वो अदालत में पेश की जाएंगी। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले तो वफाकी वज़ीर इत्तलात ने जो है वो ट्वीट करके बता दिया कि इनको क्या बीमारी है या नहीं है उसकी। तो पहली खिलाफ वर्जी तो जो है वो हुकूमत की सतह पर हुई। दूसरी जो हुई वो ज़ाहिर बहनों ने की, उनको ये काम नहीं करना चाहिए था। ज़्यादा बेहतर होता है कि वो वज़ीर अपना सुप्रीम कोर्ट को वो लेटर लिखती, उस लेटर को जो है आप लीक कर देती, जो आपका मतमा नज़र था उसको तफसील के साथ सुप्रीम कोर्ट को लिखते और उसको जो है मीडिया को भी दे देते, तो ज़्यादा आप इस ज़मरे में नहीं आते। बहरहाल दोनों ने ये काम किया है। लेकिन दूसरी बात यह है कि जो कल का इवेंट था ना, वो एक टेस्टर था। बैलेंसिंग एक्ट। हुकूमत का रवैया क्या था, हुकूमत का रवैया क्या था या क्या नहीं था, उस बात से कतई नज़र, उनको बीमारी थी या नहीं थी इस बात से भी कतई नज़र, जो अहम तरीन चीज़ सामने आई कि जो इमरान खान की मकबूलियत है वो कल से भी ज़्यादा हो चुकी है। जो लोगों ने आपने हर काम किया जो मैक्सिमम लेवल पे नहीं बाहर आने देना कर सकते थे, आप जो रोकने के लिए कर सकते थे वो आपने हर काम किया, लेकिन ये तय हो गया कि जो उनकी मकबूलियत है वो उससे ज़्यादा हो गई है। जो हम कहते थे कि एक एहसाब की फैसल साहब कतई कलाम के लिए माजरत, लेकिन ऐसी मकबूलियत का क्या करना है कि आपका लीडर जेल के अंदर बैठा हुआ है? असल में जो लीडर वही होता है कि जो डील ना करे ना, लीडर वही होता है कि जो अपने असूलों पे जो खड़ा रहे। बहुत सारे लीडरों का जो किरदार का तयन है ना, तारीख करती है, तो वो करती है। अच्छा, जहाँ तक नवाज शरीफ साहब की बीमारी का है ना, उस पर बिल्कुल लोगों ने एतराज़ किया था, लेकिन उस पर यह एतराज़ नहीं था कि इनका इलाज ना करवाया जाए। उस पर लोगों का एतराज़ ये था कि इनको बाहर ना भेजा जाए,
کیونکہ ان کی جو بیماری بتائی جا رہی ہے اس کا علاج جو ہے پاکستان میں کیا جائے، لیکن بیماری جو تھی اب تو یہ خود سامنے آ چکا ہے کہ بیماری جو ہے وہ کسی لیبارٹری میں تیار کی گئی تھی، وہاں رپورٹیں بنائی گئی تھی اور وہی رپورٹیں جو ہے پھر طاہر شمسی کو دی گئی تھی. اس کے بعد جو ہے وہ طاہر شمسی سے اور پھر تحریک انصاف کی جو وزیر صحت تھی ان سے کروایا گیا. لیکن بات جو میں کہہ رہا تھا کہ اس بات سے قطع نظر آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگوں کا رجحان سامنے آیا ہے، عوامی ریئیکشن سامنے آیا ہے، عوامی جذبات سامنے آئے، تو آپ کی سٹینڈنگ اس وقت کیا ہے؟ آپ نے جو دعوے کیے ملک کی کارکردگی کے اور عالمی سطح پہ اپنی کارکردگی کے، وہ کل کے جو ایپیسوڈ تھا اس میں لگا کہ قوم اس دعووں کے ساتھ نہیں کھڑی ہو رہی. صحیح. آپ کی کارکردگی جو ہے وہ نہیں بکری عوام کے اندر. تو بہرحال آپ جو ہے روک سکتے ہیں، روکیں. مسئلے کی بات یہ ہے کہ جو بندہ قیدی ہے، جو ڈپریشن کا شکار ہے، جو بیمار ہے، اس کے اعصاب جو ہیں وہ حکمرانوں سے زیادہ مضبوط ہیں. جس پورے کھیل کا جو حسن ہے اس میں اگر ہم اعصاب کی بات کریں تو آج بھی عمران خان کے اعصاب جو ہیں وہ مضبوط ہیں، وہ ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہے. اور اس کے باوجود کہ جو پاکستان کا جو ایک سیاسی رجحان ہے، جو سیاسی کلچر ہے، جس میں کوئی کردار کی ضرورت نہیں ہے، جس میں کوئی اقتدار کی ضرورت نہیں ہے، جس میں کوئی جمہوریت کی ضرورت نہیں ہے، جس میں پوری کا پورا معاملہ جو ہے بات ہو گئی سے شروع ہو کے بات ہو گئی پہ ختم ہوتا ہو، جس کے لیے بہت آسان کام ہے کہ وہ بات کر کے پورے سسٹم کو جو ہے وہ لمحے بھر میں جو ہے وہ گرا دے، لیکن وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. تو یہ عمران خان کی اچیومنٹ ہے. یہ کوئی اچیومنٹ نہیں ہے کہ یہی عمران خان کی اچیومنٹ ہے کہ وہ جیل میں ہوتے ہوئے بھی اپنے اعصاب پر مکمل قابو رکھے ہوئے. ناظرین، ایکسپرٹس کی رائے اپنے جانی. یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا. بریک کے بعد ہم سوال اٹھا رہے ہیں کہ ملکی سیاست میں نئی صف بندی شروع ہو چکی ہے. اپوزیشن اچانک اتنی متحرک کیسے ہو گئی اور کیوں ہو گئی؟ ہمارے ساتھ رہیے گا. ایکٹیو لائف کے ساتھ دن رات KNN's ڈیلائن. ویلکم بیک. ناظرین، جہاں بانی پی ٹی آئی کے علاج پر سیاسی ماحول گرم ہے، وہیں ملک میں نئی صف بندی بھی شروع ہو چکی ہے. حکومتی اتحادی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں فاصلے بڑھ رہے ہیں، جبکہ اپوزیشن جماعتیں متحد ہوتی نظر آ رہی ہیں. اور اس ساری صورتحال میں اپوزیشن انتہائی اہمیت اختیار کر چکی ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی اپوزیشن سے الگ الگ رابطے کر رہی ہیں، میل ملاقاتیں چل رہی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک بار پھر اپوزیشن کو مذاکرات کی پیشکش کر دی، تو ادھر مولانا فضل الرحمان اور محمود خان چکزئی کے درمیان بھی اہم ملاقات ہوئی. انہوں نے متحدہ اپوزیشن کے قیام کا اعلان کر دیا. یہاں پر سوال یہ ہے کہ اپوزیشن کی اچانک اہمیت کیوں بڑھ گئی اور کیا یہ نیا اتحاد حکومت کو واقعی ٹف ٹائم دے پائے گا؟ اس پر بات کریں گے عامر الیاس سے. عامر صاحب، ایک تو بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو بات کرنا چاہ رہے تھے، وہ بات مکمل کر لیجیے گا. اور دوسرا یہ کہ کیا واقعی اپوزیشن حکومت کو ٹف ٹائم دے پائے گی؟ کچھ نیا ہونے والا ہے؟ صحیح. نبی صاحب، آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی آپ سے یہی سوال ہے کہ اپوزیشن کی اچانک اہمیت بڑھ گئی ہے، کوئی نیا اتحاد دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، ایک تو سب سے پہلے میں ایک چھوٹی سی بات یہ کرنا چاہوں. یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ پی ٹی آئی جو ہے وہ سیاستدانوں سے بیٹھ کے بات کرتی، اور سیاستدان وہ جہاں پہ وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں تو وہاں پہ بات نہیں، سیاستدان. تو یہی سیاستدان ہے نا. کیا انہوں نے سیاستدانوں سے بات کی تھی یا چور دروازے سے اندر اقتدار میں گھسے تھے؟ ان کو پتا ہے کہ پاکستان میں طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام نہیں ہے، طاقت کا سرچشمہ پارلیمان نہیں ہے، طاقت کا سرچشمہ وہ ہیں جو ان کو کٹ پتلیوں کی طرح جو ہے وہ کھلا رہے ہیں. اچھا، بات آپ کی جو جہاں آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کا ذکر کیا اور اپوزیشن، میرے خیال میں دیکھیں کوئی اپوزیشن اس وقت کوئی چیلنج نہیں کریٹ کر سکتی، اس وجہ سے کہ دیکھیں یہ ہمارے جو سیاستدان ہیں نا، یہ اقتدار کے بھوکے ہیں. ان کو کوئی ان کا اصول، کوئی ضابطہ، کوئی قاعدہ نہیں ہے. یہی مولانا فضل الرحمان صاحب ہم نے دیکھا 26ویں ترمیم کے دوران، 27ویں ترمیم کے دوران، یہ مولانا صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے، اور وہ خود بھی اس کو بڑے ایک فخر سے کہتے ہیں کہ جی پالیٹکس اسی کا نام ہے کہ کچھ لیں کچھ دیں، آپ جو ہے وہ ہوا کا رخ دیکھیں. تو مولانا صاحب سے یہ امیدیں لگانا میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہوگا. یہ ہمارے سیاستدان، یہ جو اقتدار میں اس وقت بیٹھے ہیں، جو باہر نکلتے ہیں جب یہ حزب اختلاف میں ہوتے ہیں تو یہ بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، یہ جمہوریت کی، جمہوری اداروں کی، جمہوری اقدار کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. یہی دو پارٹیاں تھیں
پیپلز پارٹی اور نون لیگ جب انہوں نے میثاق جمہوریت کیا تھا, جب 2006 میں بیٹھ کے انہوں نے کہا تھا کسی بھی آمر کو ہم کوئی بھی جمہوری حکومت کے خلاف اس کا کسی طریقے سے ساتھ نہیں دیں گے. پھر کیا کیا, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے خلاف جو ہے آپ نو کانفیڈنس موشن, اور وہ نو کانفیڈنس موو کہاں سے آئی؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے خود ہی وہ سب کچھ جو ہے جو اس وقت روئے رواں تھے اس نو کانفیڈنس موشن کے, انہوں نے سب کچھ کچا چٹا کھول کے رکھ دیا کہ پیچھے کون تھا. تو آپ نے بیٹھ کے میثاق جمہوریت کیا, اس میثاق جمہوریت کو اٹھا کے ہوا میں پھینک دیا. یہ نواز شریف صاحب جو ووٹ کو عزت دو, جو جلسوں میں کھڑے ہو کے جرنیلوں کو للکار رہے تھے, آئے اقتدار, ان کو کوئی بھی, ان کو نہ جمہوریت سے غرض ہے, نہ ان کو جمہوری اداروں سے, نہ جمہوری اقدار سے. ان کو صرف یہ چاہیے کہ ان کی پیٹھ کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہو. ایز لانگ ایز ان کی پیٹھ کے اوپر, ان کے کاندھے کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے, ان کو کسی سے کوئی غرض نہیں. نوید صاحب, یہ تو ہر سیاستدان چاہتا ہے کہ اس کے کندھے کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہو. گئی ہے. صحیح, آپ کا پوائنٹ آ گیا. اچھا ایاز خان صاحب, اس وقت جتنی ایبسولوٹ پاور آ گئی ہے, تو آپ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے ذریعے آپ نے جس طرح سے اداروں کو اپنے کنٹرول میں کر لیا, اور اب آگے 28ویں ترمیم سے جس طرح سے آپ پورے سسٹم کو اپنے کنٹرول میں کرنا چاہ رہے ہیں, تو میرا نہیں خیال کہ اپوزیشن کوئی ایسا فارمیڈیبل چیلنج جو ہے وہ کریٹ کر پائے گی. لیکن اگین ایک بات میں کہتا چلوں کہ دیکھیں, طاقت اپنے وقت میں ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ طاقت ہے, میں سب کچھ کر سکتا ہوں, لیکن جو تاریخ ہے وہ ان کو کسی اور طریقے سے یاد رکھتی ہے. صحیح. اچھا ایاز صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا واقعی ہی آزاد کشمیر کے الیکشن کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں دوریاں بڑھی ہیں, تو اس کا نقصان ہو رہا ہے, اور کیا وزیر اعظم شہباز شریف اس بار اپنا ٹینیور پورا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ اچھا, وہ دوریوں میں بعد میں آتا ہوں. میں آپ کو چند دن پیچھے لے جانا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ جو اپوزیشن کی بات کر رہی ہیں نا, اتحاد جو نظر آ رہا ہے آپ کو نیا, ہوا یہ کہ بلاول صاحب نے, ایک تو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا, پھر بلاول صاحب نے ایک بیان دے دیا کہ دال میں کچھ کالا ہے, جو رانا صاحب ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ وہ جو کالا ہے اس کو دور کر دیں گے, کوئی ایشو نہیں ہے. اچانک اہمیت بڑھ گئی اپوزیشن کی, مطلب اسپیکر صاحب نے دعوت دے دی کہ جی آئے ملاقات کریں. بلاول صاحب چل کے اپوزیشن کے چیمبر میں چلے گئے, ملاقاتیں ہو گئیں, کیونکہ ظاہر ہے تھوڑا بہت تو یہاں ہل جاتا نا بندہ کہ جی سپریم کورٹ, اور اسپیشلی وہ سپریم کورٹ جو آپ نے بڑے اچھی طریقے سے مینیج کر لی, جن ججوں کا آپ کو خطرہ تھا کہ وہ ہمارے لیے خطرہ بن سکتے ہیں, ان کو آپ نے کچھ کو جانا پڑ گیا, کچھ ریٹائر ہو گئے, کچھ کے آپ نے تبادلے کر دیے, آپ نے وہ بالکل اچھے طریقے سے ری شفلنگ کر کے وہ سارا آپ لے آئے. پھر وہ نقوی صاحب نے کہا کہ جی وہ ری سیٹ ہو رہا ہے سسٹم, اور ری بوٹ شاید ہو رہا ہے, اور وہ ساری چیزیں چل رہی تھیں. تو اس دوران ظاہر پریشانی بنتی تھی گورنمنٹ کے لیے بھی کہ شاید بات ہمارے ہاتھ سے نکل گئی ہے, اس لیے اپوزیشن کی اہمیت بڑھ گئی, اور اس کے بعد ان سے ملاقاتیں شروع ہو گئی. سٹل میں کہوں گا نہ چیلنج بنے صحیح متحدہ اپوزیشن, کوئی فرق نہ پڑے گورنمنٹ کو, صحیح, لیکن یہ رائٹ بات ہے, صحیح. اچھا ایاز صاحب, اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. صحیح, اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. اس پر مزید بھی ناظرین بات کریں گے, لیکن یہاں وقت ہوا بریک کا, آپ ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں اپوزیشن کے اتحاد کی, اس پر بات کریں گے فیصل صاحب سے. فیصل صاحب, کیا سمجھتے ہیں اپوزیشن کا اتحاد کچھ کر پائے گا, کیونکہ عوامی رائے یہی ہے کہ یہ جتنے بھی سیاستدان ہیں نا, یہ صرف اقتدار کے بھوکے ہیں. اچھا, کرنا کیا ہے اس اتحاد نے؟ اس اتحاد کے پاس ایجنڈا کیا ہے؟ حکومت اور اپوزیشن دونوں کا ایجنڈا ایک ہی ہے کہ بڑے لوگوں سے تعلقات کو کس طرح استوار کیا جائے, کس طرح تعلقات کو بہتر کیا جائے. ان کا اس پورے اتحاد کا, اس پوری موومنٹ کا, خاص طور پہ جس وقت اپوزیشن کی ہے, اس کا عام آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے. عام آدمی کے مسائل سے ہم جب کہتے ہیں نا حکومت بہت دور جا چکی ہے, تو اس کا سب سے بڑا جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن اس سے بھی زیادہ دور چلی گئی ہے. کوئی بات نہیں کرتا عام آدمی کی, کوئی بات نہیں کرتے. ان کی ساری سیاست کا محور اور جو مرکز یہ ہے کہ ہمارا راستہ کس طرح جو ہے وہ کلیئر ہونا ہے, ہمارے لیے کوریڈور جو ہے وہ کس طرح جو ہے وہ کھلے گا. بس یہ ان کی پوری سیاست ہے. اس ملک کا المیہ ہی تو یہ ہے کہ حکومت اور اپوزیشن اس معاملے پر ایک پیج پر ہے.
صحیح, कोई फर्क नहीं है कि बस ताल्लुकात कैसे इस्तेमाल करने हैं. अब ये मत पूछिए किससे. कोई फर्क नहीं. अच्छा आमिर साहब, आप क्या समझते हैं इस बात पर, क्या वाकई दोनों सिर्फ यही चाहते हैं कि ताल्लुकात इस्तवार हो, इसके अलावा नून लीग और पीपी के फासले के वाकई बढ़े हैं? वो मुझे पूरे शेर तो याद नहीं रहते. वो कहते हैं ना, आप मिलकर करें आहोदारियाँ, तो एक दूसरे को मिल के जफियाँ शफियाँ डालेंगे. मौलाना फजलुर रहमान साहब इनको रोटी खिलाएंगे बड़ी मज़े की, डेरा इस्माइल खान से स्पेशल देसी को कढ़ाए हुए हैं, तितर बटेर हैं, और इसके अलावा क्या करना है? मतलब अपोजिशन ने कब काम किया है? मतलब मज़ीद सहूलतकारी का एहतमाम होगा. मतलब मुझे तो एलामिये से पता चलेगा कि मुत्तहिदा अपोजिशन का काम क्या है. पता तो चले ना 2.5 साल के बाद भी कि हाँ जी हम आवाम के लिए आए हैं. तो हम आवाम कहाँ हैं? हम तो खड़े हैं इसी बात के लिए कि और चित्र मारने वाले बढ़ाओ. सही, सिर्फ सहूलतकारी के लिए ये सब कुछ हो रहा है. और नासरीन, आज की एक्सपर्ट से हमें इजाज़त दें. मुलाकात इंशाल्लाह होगी कल. खुदा हाफिज़.